تو میرے भाई मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, मोहम्मदी सिर्फ मोहम्मदी होना सिर्फ मुंह से ना अपने आप को कहे कि मैं मोहम्मदी हूँ। आपका चलना फिरना, उठना बैठना, खाना पीना, जागना सोना, हर काम आपका चलता फिरना बताए कि आप मोहम्मदी हैं। आपको कोई देखकर ये कहे यार मोहम्मद का गुलाम जा रहा है। उन्होंने सारा दिन कोई जवाब ना दिया तो दिन के आखिर में होश आने पर हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बात की तो ये कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुआ। अल्लाहु अकबर। सारा दिन बेहोश, और जब होश आया तो सबसे पहले जो मुंह से अल्फाज निकला वो ये निकला हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुआ। इसे कहते हैं मोहब्बत, इसे कहते हैं इश्क। हम लोग जो मोहब्बत इश्क करते हैं वो झूठा है मेरे भाई। जो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हक में कबूल हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुध के दिन दुआ की थी और हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जुमेरात को मुसलमान हुए थे। इनके मुसलमान होने पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और घर में मौजूद सहाबा ने इस जोर से अल्लाहु अकबर कहा जिसकी आवाज मक्का के ऊपर वाले हिस्से में भी सुनाई दी। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में और हमें बहुत कुछ सीखने को मिला था। आज हम एक सिलसिला शुरू करने लगे हैं सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अल्लाह की तरफ दावत देने की वजह से मुशक्क़तों और तकलीफों का बर्दाश्त करना। ये सिलसिला जी हम तमाम सहाबा के बारे में पढ़ेंगे, एक एक वीडियो में इंशाल्लाह एक एक सहाबी के बारे में। और आज हम जिन सहाबी के बारे में पढ़ने वाले हैं उनका नाम है हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो आज उनके बारे में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मशक्क़तें बर्दाश्त करना। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्द सहाबा की तादाद 38 हो गई तो वो एक दफा इकट्ठे हुए और हजरत अबू बकर ने हुजूर से इस बात का इसरार किया कि अब खुलकर इस्लाम की दावत दी जाए। आपने फरमाया ऐ अबू बकर, अभी हम लोग थोड़े हैं। लेकिन हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसरार करते रहे, जिस पर हुजूर ने खुल्लम खुल्ला दावत देने की इजाजत दे दी। चुनांचे मुसलमान मस्जिद हरम के मुख्तलिफ हिस्सों में बिखर गए और हर आदमी अपने कबीले में जाकर बैठ गया और हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लोगों में बयान करने के लिए खड़े हो गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम में सबसे पहले बयान करने वाले हैं जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की तरफ खुल्लम खुल्ला खड़े होकर दावत दी। तो मुशरिकीन हजरत अबू बकर और मुसलमानों पर टूट पड़े और मस्जिद हरम के मुख्तलिफ हिस्सों में मुसलमानों को खूब मारा गया और हजरत अबू बकर को तो खूब मारा भी गया और पांव तले रौंदा भी गया। उतबा बिन रबिया फासिक हजरत अबू बकर के करीब आकर उनको कई तले वाले दो जूतों से मारने लगे, जिनको उनके चेहरे पर टेरा करके मारता था और हजरत अबू बकर के पीठ पर कूदता भी था। ज्यादा मार खाने की वजह से इतना वरम आ गया था कि उनका चेहरा और नाक पहचानना नहीं जा रहा था। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कबीला बनु तय्यम वाले दौड़ते हुए आए और हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुशरिकीन को हटाया और उनको एक कपड़े में डालकर उनके घर ले गए और उन्हें हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मर जाने में कोई शक नहीं था। फिर किबला बनु तय्यम ने मस्जिद हरम में वापस आकर कहा अल्लाह की कसम, अगर अबू बकर मर गए तो हम इनके बदला में उतबा बिन रबिया को मार डालेंगे। फिर कबीला वाले हजरत अबू बकर के पास वापस आए। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद अबू कहाफा और किबला बनु तय्यम वाले इनसे बात करने की कोशिश करते रहे लेकिन वो बेहोश थे। उन्होंने सारा दिन कोई जवाब न दिया तो दिन के आखिर में होश आने पर हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बात की तो ये कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुआ। अल्लाहु अकबर। सारा दिन बेहोश, और जब होश आया तो सबसे पहले जो मुंह से अल्फाज निकला वो ये निकला हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुआ। इसे कहते हैं मोहब्बत, इसे कहते हैं इश्क। हम लोग जो मोहब्बत इश्क करते हैं वो झूठा है मेरे भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुआ तो वो लोग हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुरा भला कहने लगे और उन्हें मलामत करने लगे और उठकर चल दिए और उनके वालदा उम्मे खैर से कह गए कि इनका ध्यान रखें और इन्हें कुछ खिला पिला दें। जब वो लोग चले गए और उनकी वालदा अकेली रह गई तो वो खाना पीने के लिए इसरार करने लगी, मगर हजरत अबू बकर यही पूछते रहे कि रसूल अल्लाह का क्या हुआ।
ان کی والدہ نے کہا اللہ کی قسم مجھے تمہارے حضرت کی کوئی خبر نہیں۔ تو حضرت ابو بکر نے کہا آپ جمیل بنت خطاب کے پاس جائیں اور ان سے حضور کے بارے میں پوچھ کر آئیں۔ چنانچہ وہ جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئیں اور ان سے کہا کہ ابو بکر تم سے محمد بن عبداللہ کے بارے میں پوچھ رہے ہیں۔ جمیل نے کہا میں نہ تو ابو بکر کو جانتی ہوں اور نہ محمد بن عبداللہ کو، ہاں اگر تم کہو تو میں تمہارے ساتھ تمہارے بیٹے کے پاس چلی چلتی ہوں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ چنانچہ حضرت جمیل ان کے ساتھ ان کے گھر آئیں تو دیکھا کہ حضرت ابو بکر زمین پر لیٹے ہوئے ہیں، ان میں بیٹھنے کی بھی سکت نہیں ہے اور سخت بیمار ہیں۔ حضرت جمیل ان کے قریب جا کر زور زور سے رونے لگیں اور انہوں نے کہا اللہ کی قسم آپ کو جن لوگوں نے تکلیف پہنچائی ہے وہ بڑے فاسق اور کافر لوگ ہیں اور مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے آپ کا بدلہ ضرور لے گا۔ حضرت ابو بکر نے کہا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا بنا؟ اس سے کہتے ہیں محبت۔ ان کی زبان میں ایک ہی سوال ہے کہ اللہ کے نبی کا کیا بنا، کیا ہے وہ، کیا ہوا؟ اس سے کہتے ہیں عشق۔ آج ہم لوگ اس داڑھی کو ذبح کر کے سنت کٹوا کے ہم کہتے ہیں ہمیں اپنے نبی سے بڑا عشق ہے، ہم دعویٰ کرتے ہیں محمدی ہونے کا۔ میرا بھائی عشق یہ ہے جو صحابہ نے کیا اپنے نبی کے ساتھ۔ حضرت جمیل نے کہا یہ آپ کی والدہ سن رہی ہیں۔ حضرت ابوبکر نے کہا ان سے تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہے۔ حضرت جمیل نے کہا کہ حضور ٹھیک ٹھاک ہیں۔ حضرت ابوبکر نے پوچھا کہ حضور کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا کہ وار اکرم حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں۔ تو حضرت ابوبکر نے کہا اللہ کی قسم جب تک میں حضور کی خدمت میں خود حاضر نہ ہو جاؤں اس وقت تک کچھ نہ کھاؤں گا نہ پیوں گا۔ حضرت خیر اور حضرت جمیل دونوں ٹھہری رہیں یہاں تک کہ کافی رات ہو گئی اور لوگوں کا چلنا پھرنا بند ہو گیا۔ پھر یہ دونوں حضرت ابوبکر کو سہارا دیتے ہوئے لے کر چلیں یہاں تک کہ حضور کی خدمت میں پہنچ گئیں۔ حضور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر ان پر جھک گئے اور ان کا بوسہ لیا اور سارے مسلمان بھی ان پر جھک گئے اور ان کی طرف متوجہ ہو گئے اور ان کی یہ حالت دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر انتہائی رکعت طاری ہو گئی۔ حضرت ابوبکر نے کہا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، مجھے اور تو کوئی تکلیف نہیں ہے، بس اس فاسق نے میرے چہرے کو بڑی تکلیف پہنچائی ہے اور یہ میری والدہ ہیں جو اپنے بیٹے کے ساتھ اچھا سلوک کرتی ہیں اور آپ بہت برکت والے ہیں۔ آپ میری والدہ کو اللہ کی طرف دعوت دیں اور ان کے لیے اللہ سے دعا کریں، شاید اللہ تعالیٰ ان کو آپ کے ذریعے آگ سے بچا دے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی اور ان کو اللہ کی طرف دعوت دی اور وہ مسلمان ہو گئیں اور صحابہ کرام حضور کے ساتھ اس گھر میں ٹھہرے رہے اور ان کی تعداد 39 تھی۔ جس دن حضرت ابوبکر کو مارا گیا اس دن حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو جہل بن ہشام کی ہدایت کے لیے دعا مانگی تھی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں قبول ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدھ کے دن دعا کی تھی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعرات کو مسلمان ہوئے تھے۔ ان کے مسلمان ہونے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور گھر میں موجود صحابہ نے اس زور سے اللہ اکبر کہا جس کی آواز مکہ کے اوپر والے حصے میں بھی سنائی دی۔ حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد نبینا کافر تھے، وہ یہ کہتے ہوئے باہر آئے کہ اے اللہ میرے بیٹے اور اپنے چھوٹے سے غلام ارقم کی مغفرت فرما کیونکہ وہ کافر ہو گیا، یعنی انہوں نے اسلام کا نیا دین اختیار کر لیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو کر عرض کیا یا رسول اللہ ہم اپنا دین کیوں چھپائیں جب ہم حق پر ہیں اور ان کافروں کا دین کھلم کھلا ظاہر ہو جبکہ وہ نہ حق پر ہیں۔ آپ نے فرمایا اے عمر ہم تھوڑے ہیں، ہمیں جو تکلیف اٹھانی پڑی ہے وہ تم نے دیکھ ہی لی ہے۔ حضرت عمر نے کہا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا ہے، میں جتنی مجلسوں میں کفر کی حالت میں بیٹھا ہوں میں ان تمام مجلسوں میں جا کر ایمان کو ظاہر کروں گا۔ چنانچہ وہ دار ارقم سے باہر نکلے اور بیت اللہ کا طواف کیا، پھر قریش کے پاس سے گزرے جو ان کا انتظار کر رہے تھے۔ ابو جہل بن ہشام نے دیکھتے ہی کہا فلاں آدمی کہہ رہا تھا کہ تم بے دین ہو گئے ہو،
हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मुशरिकीन ये सुनकर हज़रत उमर की तरफ झपटे। हज़रत उमर ने हमला करके उत्बा को नीचे गिरा लिया और उस पर घुटने टेक कर बैठ गए और उसे मारने लगे और अपनी उंगली उसके दोनों आंखों में ठोस दी। उत्बा चीखने लगा, लोग परे हट गए। फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हो गए। जब भी कोई सूरमा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के करीब आने लगता तो आप करीब आने वालों में सबसे ज्यादा बाइज्जत आदमी को पकड़ लेते और उसको खूब पिटाई करते, यहाँ तक कि सब लोग हज़रत उमर से आजिज आ गए। और वो जिन मजलिसों में बैठा करते थे उन तमाम मजलिसों में जाकर उन्होंने ईमान का ऐलान किया और यूं कुफर पर गालिब आकर हुजूर की खिदमत वापस आए और अर्ज किया कि मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, अब आपके लिए कोई खतरा नहीं है। अल्लाह की कसम, मैं जितनी मजलिसों में हालत कुफर में बैठा करता था, मैं उन तमाम मजलिसों में जाकर बेखौफ व खतरा अपने ईमान का ऐलान करके आया हूँ। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए और आपके आगे आगे हजरत उमर और हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब थे, यहाँ तक कि आपने बैतुल्लाह का तवाफ किया और इत्मीनान से ज़ोहर की नमाज अदा फरमाई। फिर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हमरा दार अरकम वापस तशरीफ लाए। इसके बाद हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अकेले वापस चले गए और उनके बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वापस तशरीफ ले गए। सही कौल ये है कि हजरत उमर बहसीयत नबी के 6 साल के बाद उस वक्त मुसलमान हुए थे जबकि सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हिजरत फरमाकर हबशा जा चुके थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, जब से मैंने होश संभाला अपने वालिदैन को इसी दीन इस्लाम पर पाया और रोजाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम दोनों वक्त हमारे यहाँ तशरीफ लाया करते थे। जब मुसलमानों पर बहुत ज्यादा जुल्म होने लगा तो हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सरे जमीन हबशा की तरफ हिजरत करने के इरादे से चल पड़े। जब आप बरकुल गिमाद पहुंचे तो वहाँ किबला कारा के सरदार इब्ने दुगीना से मुलाकात हुई। उसने पूछा, ए अबू बकर, कहाँ का इरादा है? हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहा, मुझे मेरी कौम ने निकाल दिया है, अब मेरा इरादा है कि मैं ज़मीन की सियासत करूं और अपने रब की इबादत करूं। इब्ने दिगना ने कहा, तुम्हारे जैसे आदमी को खुद निकालना चाहिए और ना इसको निकालना चाहिए। कहा, तुम्हारे जैसे आदमी को ना खुद निकलना चाहिए और ना उसको निकालना चाहिए, क्योंकि तुम नायाब चीजें हासिल करके लोगों को देते हो और सिला रहमी करते हो, जरूरतमंदों का बोझ उठाते हो और मेहमान नवाजी करते हो और मुसाइब में मदद करते हो। मैं तुम्हें पनाह देता हूँ, तुम वापस चलो और अपने शहर में अपने रब की इबादत करो। चुनांचे हजरत अबू बकर वापस आ गए और इब्ने दिगना भी आपके साथ आया और शाम के वक्त इब्ने दिगना ने कुरैश के सरदारों के पास चक्कर लगाया और उनसे कहा कि अबू बकर जैसा आदमी को ना खुद मक्का से जाना चाहिए और ना किसी को उनको निकालना चाहिए। क्या तुम्हें ऐसा आदमी को निकालते हो जो नायाब चीजें हासिल करके लोगों को देता है, और सीधा रहमी करता है और जरूरतमंदों का बोझ उठाता है और मेहमान नवाजी करता है और मुसाइब में भी मदद करता है। कुरैश इब्ने दिगना के पनाह देने का इनकार न कर सके और उन्होंने इब्ने दिगना से कहा कि अबू बकर से कह दो कि वो अपने रब की इबादत अपने घर में करे, वहाँ ही नमाज पढ़ा करे और वहाँ जितना चाहे कुरान शरीफ पढ़े और अलन इबादत करके और बुलंद आवाज से कुरान पढ़कर हमें तकलीफ न पहुंचाए, क्योंकि हमें डर है कि वो हमारी औरतों और बच्चों को फितने में डाल देंगे। इब्ने दिगना ने ये बात हजरत अबू बकर को कह दी। कुछ अरसा तक तो हजरत अबू बकर ऐसा ही करते रहे कि अपने घर में ही अपने रब की इबादत करते और अपने नमाज में आवाज ऊंची ना करते और अपने घर के अलावा कहीं भी ऊंची आवाज से कुरान न पढ़ते। फिर हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ख्याल आया तो उन्होंने अपने घर के सहन में एक मस्जिद बना ली और उसमें नमाज पढ़ने लगे और वो कुरान ऊंची आवाज से पढ़ने लगे। तो मुशरिकों की औरतें और बच्चे हजरत अबू बकर पर टूट पड़े। वो उन्हें देख देख कर हैरान होते, क्योंकि हजरत अबू बकर बहुत ज्यादा रोने वाले आदमी थे। जब वो कुरान पढ़ा करते तो उन्हें अपनी आंखों पर काबू न रहता और बेख्तियार होने लग जाते। तो इससे कुरैश के मुशरिक सरदार घबरा कर कुरैश के मुशरिक सरदार घबरा गए। उन्होंने इब्ने दिगना के पास आदमी भेजा। चुनांचे इब्ने दिगना
نے ان کے پاس آئے تو مشرکین قریش نے ان سے کہا ہم نے ابو بکر کو اس شرط پر تمہاری پناہ میں دیا تھا کہ وہ اپنے گھر میں اپنے رب کی عبادت کریں گے، لیکن انہوں نے اس شرط کی خلاف ورزی کی ہے اور اپنے گھر کے صحن میں ایک مسجد بنا لی ہے جس میں علن نماز پڑھتے ہیں اور قرآن اونچی آواز سے پڑھتے ہیں۔ ہمیں ڈر ہے کہ وہ ہماری عورتوں اور بچوں کو فتنے میں ڈال دیں گے، آپ ان کو ایسا کرنے سے روک دیں۔ اگر وہ اپنے گھر میں اپنے رب کی عبادت کرنا چاہیں تو ٹھیک ہے، اگر وہ علن سب کے سامنے عبادت کرنے پر مصر ہوں تو آپ ان سے کہیں کہ وہ آپ کی پناہ آپ کو واپس کر دیں، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہم آپ کے عہد کو توڑیں اور یوں علن اونچی آواز سے قرآن پڑھنے کو ہم ابو بکر کو اجازت نہیں دے سکتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ابن دگنا حضرت ابو بکر کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ جس شرط پر میں نے تم کو اپنی پناہ میں لیا تھا وہ شرط تمہیں معلوم ہے، یا تو آپ وہ شرط پوری کریں یا میری پناہ مجھے واپس کر دیں، کیونکہ میں یہ نہیں چاہتا کہ عرب کے لوگ یہ سنیں کہ میں نے جس آدمی کو پناہ دی تھی وہ پناہ توڑ دی گئی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں تمہاری پناہ کو واپس کرتا ہوں اور اللہ جل جلالہ کی پناہ پر راضی ہوں۔ آگے ہجرت کے بارے میں لمبی حدیث ذکر کی ہے۔ ابن اسحاق نے اس حدیث کو اس طرح روایت کیا ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کے ارادے سے مکہ سے روانہ ہوئے۔ ایک یا دو دن سفر کیا ہی تھا کہ ان کی ابن دگنا سے ملاقات ہوئی اور وہ ان دنوں حبش قبلہ کارا کے مختلف خاندانوں کے سردار تھے۔ انہوں نے پوچھا کہ اے ابو بکر کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا میری قوم نے مجھے نکال دیا، مجھے بہت تکلیف پہنچائی اور انہوں نے میرے لیے مکہ میں زندگی گزارنا تنگ کر دیا۔ ابن دگنا نے کہا کیوں؟ اللہ کی قسم تم سارے خاندان کی زینت ہو، تم مصائب میں مصیبت زدوں کی مدد کرتے ہو اور بھلے کام کرتے ہو اور نایاب قیمتی چیزیں حاصل کر کے دوسروں کو دیتے ہو، تم مکہ واپس چلو، آج سے تم میری پناہ میں ہو۔ چنانچہ حضرت ابوبکر ابن دگنا کے ساتھ مکہ واپس آ گئے اور وہاں ابن دگنا نے حضرت ابوبکر کے ساتھ کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ اے جماعت قریش، میں نے ابوبکر ابن ابی قحافہ کو پناہ دے دی، لہذا اب ہر ایک ان سے اچھا ہی سلوک کرے۔ چنانچہ مشرکین نے حضرت ابوبکر کو تکلیف پہنچانی چھوڑ دی اور اس روایت کے آخر میں یہ ہے کہ ابن دگنا نے کہا اے ابو بکر، میں نے تم کو اس لیے پناہ نہیں دی تھی کہ تم اپنی قوم کو تکلیف پہنچاؤ، اور تم جس جگہ یعنی گھر کا صحن جہاں آج کل عبادت کرتے ہو اسے وہ ناپسند کرتے ہیں اور انہیں اس وجہ سے تمہاری طرف سے تکلیف پہنچ رہی ہے، تم اپنے گھر کے اندر رہو اور وہاں جو چاہو کرو۔ حضرت ابوبکر نے کہا کیا میں تمہاری پناہ تمہیں واپس کر دوں اور اللہ تعالیٰ کی پناہ پر راضی ہو جاؤں؟ ابن دگنا نے کہا آپ مجھے میری پناہ واپس کر دیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے تمہاری پناہ تمہیں واپس کر دی۔ چنانچہ ابن دگنا کھڑے ہوئے اور انہوں نے اعلان کیا اے جماعت قریش، ابن ابی قحافہ نے میری پناہ مجھے واپس کر دی ہے، اب تم اپنے اس ساتھی کے ساتھ جو چاہو کرو۔ ابن اسحاق نے ہی حضرت قاسم سے اس طرح روایت کیا ہے کہ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن دگنا کی پناہ سے باہر آ گئے تو وہ کعبے کی طرف جا رہے تھے کہ انہیں راستے میں قریش کا ایک بے وقوف ملا جس نے ان کے سر پر مٹی ڈالی۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے ولید بن مغیرہ یا عاص بن وائل گزرا، اس سے حضرت ابوبکر نے کہا تم دیکھ نہیں رہے ہو کہ یہ بے وقوف میرے ساتھ کیا کر رہا ہے؟ اس نے کہا یہ تو تم خود اپنے ساتھ کر رہے ہو۔ حضرت ابوبکر نے فرمایا اے میرے رب تو کس قدر حلیم ہے، اے میرے رب تو کس قدر حلیم ہے، اے میرے رب تو کس قدر حلیم ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ جن کا پکار کی آواز حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچی، لوگوں نے ان سے کہا اپنے حضرت کو بچا لو۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے پاس سے اٹھ کر چلے گئے ہیں، ان کی 4 زلفیں تھیں اور وہ یہ کہتے جا رہے تھے تمہارا ناز ہو، کیا مار ڈالتے ہو ایک مرد کو اس بات پر کہ کہتا ہے کہ میرے رب اللہ ہے اور لایا ہے
तुम्हारे पास खुली निशानियां तुम्हारे रब की, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला पर टूट पड़े। फिर हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला हमारे पास वापस आए और काफिरों ने आपको इतना मारा था कि जिस जुल्फ को भी पकड़ते वो हाथ में आ जाती। यानी सर के बाल चोटों की वजह से जरने लग गए थे, यानी सर के बाल चोटों की वजह से जरने लग गए थे। और वो फरमा रहे थे तबारकता या जुल जलाली वल इकराम, तबारकता या जुल जलाली वल इकराम, तू बहुत बरकत वाला है ए बड़ाई और अजमत वाले। तो मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, ये हमने पढ़ा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में। तो मेरे मोहतरम भाई दोस्तों बुजुर्गों, आज हम अपने आप को मोहम्मदी कहते हैं। बताएं हमारे अंदर कोई गेटअप है मोहम्मदी का? हमारा जो बाहर का लिबास गैरों वाला, हम कमरे के अंदर गैरों वाले काम, हम घर से बाहर गैरों वाले काम, हमारा हुलिया गैरों वाला, हमारी हर चीज गैरों वाली, और दावा मैं मोहम्मदी हूँ। तो मेरे भाइयों, हमारा ये हम दावा करते हैं, ये झूठा दावा है, बिल्कुल झूठा दावा है। चेहरों से हम दाढ़ियां कटवा करते हैं, हम मोहम्मदी हैं। वो मेरे भाई, आप मुझे बताओ, कल को उस मोहम्मद के सामने जाना है कि नहीं जाना? जाना ना? तो मैं बताओ ना यार, किस मुंह से जाओगे? चेहरे में दाढ़ी नहीं होगी, किस मुंह से जाओगे उनके सामने? उन्होंने ये तकलीफें बर्दाश्त की हमारे लिए, अपनी उम्मत के लिए, पत्थर खाए अपनी उम्मत के लिए, बेटियों को तलाकें हुई अपनी उम्मत के लिए, सारे मशक्कतें बर्दाश्त की अपनी उम्मत के लिए। वो दो जहानों के सरदार थे, जहां चाहते वहां रहते। ये उनके एहसान है, ये उनका एहसान है कि अल्लाह ने अभी तक हमें बंदर खंजीर नहीं बनाया, वरना हम हर वो गुनाह करते हैं जो गुनाह करने पर पिछली उम्मतों को अजाब आते थे। तो मेरे भाई, मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, मोहम्मदी होना सिर्फ मुंह से ना अपने आप को कहे कि मैं मोहम्मदी हूँ। आपका चलना फिरना, उठना बैठना, खाना पीना, जागना सोना, हर काम आपका चलता फिरना बताए कि आप मोहम्मदी हैं। आप कोई देखकर ये कहे यार मोहम्मद का गुलाम जा रहा है। तो मेरे मोहतरम भाई दोस्तों बुजुर्गों, मुझे उम्मीद है आपको इस वीडियो में बहुत कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो सीखने को मिली होंगी। हम इंशाल्लाह अगली वीडियो में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में पढ़ेंगे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो मिलते हैं आपके साथ इसी तरह की एक नई वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज।